अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दिन, महीने और साल काफ़ी तेज़ी से गुज़रते हैं। 2020 से 2021 होने को है और एक साल के अंदर आपको काफ़ी चीज़ें अता की जाती हैं, काफ़ी चीज़ें आपसे ले ली जाती हैं। कभी आपने ये सोचा है कि ये चीज़ें आपको क्यों अता हुई हैं और किस वजह से आपसे ले ली गई हैं? इसके लिए आपको साल के शुरू में अपनी रेज़ोल्यूशंस को सेट करने की ज़रूरत होती है और आज के इस वीडियो के अंदर हम इन्हीं रेज़ोल्यूशंस को डिस्कस करेंगे कि 5 रेज़ोल्यूशंस 2021 के लिए आपकी क्या-क्या होनी चाहिए। अमेरिकन रिसर्च के मुताबिक सिर्फ 50% लोग नए साल के ऊपर कुछ अपने एम्स या टारगेट्स या रेज़ोल्यूशंस को सेट करते हैं। बाकी 50% लोग कोई ख्वाब देखते ही नहीं है नए साल के ऊपर। इसके अलावा उन 50% में से साल के आखिर तक सिर्फ 8% लोग 8% लोग अपने टारगेट्स अपनी रेजोल्यूशंस पे स्ट्रिक्ट रहते हैं। बाकी 92 या 92% लोग पहले 4 से 6 महीने के अंदर ही डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं बाकी अपने लोगों में या बाकी अपनी ख्वाहिशात के अंदर। तो 5 रेजोल्यूशंस आपकी कौन कौन सी होनी चाहिए आज की वीडियो में हम वो डिस्कस करेंगे। नंबर 1 रेजोल्यूशन मस्ट बी अबाउट short term goals. Second resolution must be about learn to say no. Third resolution is about stop regretting about things. Fourth resolution is about stop chasing wrong people. And the last one is be optimist. Set शॉर्ट टर्म गोल्स। आप अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बना लें कि इस साल का कि शॉर्ट टर्म कुछ गोल्स आपने अपने सेट करने हैं ताकि शॉर्ट टर्म गोल्स आपको अलाउ करते हैं कि आप अपनी मेन मकसद जो है आपकी ज़िंदगी का उसके ऊपर फोकस करें, ना कि जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, छोटे मोटे मामलात होते हैं, आप उनके ऊपर अपनी कंसंट्रेशन को, अपनी सोच को, अपनी एनर्जी को वेस्ट करते रहें। शॉर्ट टर्म गोल्स में हम कह सकते हैं कि आप अपना स्टेमिना को इंक्रीज करें। स्टेमिना में आप फिजिकली अपनी बॉडी को फिट रखने का कह सकते हैं, जिसमें आप रनिंग कर सकते हैं, जिसमें आप चिन अप्स या पुशअप्स कर सकते हैं, आप जिम में जाके एक्सरसाइज कर सकते हैं। उसमें आप शॉर्ट टर्म गोल में एक आदत बना लें किताब पढ़ने की। किताब रोज़ का एक सफ़ा पढ़ें, एक सफ़ा नहीं पढ़ सकते एक पैराग्राफ पढ़ें, एक पैराग्राफ नहीं पढ़ सकते कम से कम एक लाइन लाजमी पढ़ें किताब की। उसके बाद कुछ फ्रीलांसिंग स्किल्स आपको आनी चाहिए। कोई भी शख्स है वो किसी फील्ड से रिलेटेड है, उसको फ्रीलांसिंग स्किल्स आनी चाहिए। अगर किसी मुकाम पे, किसी जगह पे आपकी जॉब नहीं रहती तो आप ऑनलाइन स्किल्स के थ्रू कुछ अर्न कर सकते हैं, जिसमें आप कह सकते हैं कि आप वेबसाइट डिज़ाइनिंग हो सकती है, जिसमें ग्राफिक डिज़ाइनिंग हो सकती है, जिसमें फोटोग्राफी हो सकती है, जिसमें आप ऑनलाइन ट्यूटर सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपका एक शॉर्ट टर्म गोल ये होना चाहिए कि क्या आप उस चीज़ पे फोकस कर रहे हैं कि आप अपने डिज़ायर्ड कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकें। अगर किसी की ख्वाहिश GCU या UET या NUST के अंदर जाने की है तो क्या वो उसके लिए फोकस कर रहा है, क्या उसके लिए मेहनत कर रहा है, इतने एग्रीगेट, इतना मेरिट के लिए मार्क्स हासिल कर सके। आप अगर स्टूडेंट हैं तो उसके लिए आपका एक शॉर्ट टर्म गोल ये होना चाहिए कि आप अपनी हैंड राइटिंग को इम्प्रूव करें। कुछ लोगों की होगी हैंड राइटिंग बड़ी बेहतरीन होगी, मगर जिनकी राइटिंग अच्छी नहीं है तो वो एक अपना शॉर्ट टर्म गोल सेट कर सकते हैं कि हाँ जी, इस साल के आखिर तक मैंने अपनी हैंड राइटिंग को बेहतरीन करना है। अगर आप जॉब रिलेटेड पर्सन है, जॉब करते हैं, तो आपका टारगेट हो सकता है कि 10% या 20% अकॉर्डिंग टू योर जॉब क्राइटेरिया कि मैंने एक साल बाद अपनी इनकम को या अपने सोर्स ऑफ इनकम को 10 या 20% इंक्रीज करना है। इसके बाद हमारी अगली रेजोल्यूशन है कि पावर ऑफ सेइंग नो। विलियम उडे अपनी किताब के अंदर द पावर ऑफ पॉजिटिव नो के अंदर कहते हैं कि सेइंग नो हैज़ ऑलवेज बीन इम्पोर्टेंट, कि नो कहना आपकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा होता है। ठीक है, इसके अलावा आपको ये चीज़ आनी चाहिए कि किस मुकाम पे नो कहना है, किस मुकाम पे यस कहना है। ठीक है, आप एक किताब पढ़ रहे हैं, कोई रिसर्च कर रहे हैं, कोई प्रोडक्टिव काम कर रहे हैं और आपका दोस्त आके कहता है कि मूवी देखने चलते हैं या खेलने चलते हैं, तो तब आपको अगर फील हो कि वो प्रोडक्टिव काम नहीं है जो दोस्त कह रहे हैं, किताब पढ़ना वो प्रोडक्टिव काम है, तो आप उसको नो कह सकते हैं। ऑन द अदर हैंड
आपका सुबह एग्ज़ाम है, आप कोई लिटरेचर की बुक, कोई नावल उठा के पढ़ रहे हैं और आपकी अम्मी जान आके कहती हैं कि सुबह जो पेपर है उस सब्जेक्ट की प्रिपरेशन कर लो, मगर आप तब कहें कि नहीं जी मैं ये किताब पढ़ूंगा, तो डैट विल बी नॉट अ पॉजिटिव नो, वो एक नेगेटिव नो होगा। आपको चीज़ों को प्रायोरिटाइज करना है कि किस मुकाम पे मैंने यस कहना है, किस मुकाम पे मैंने नो कहना है। ये चीज़ एक स्किल होती है, वो हम सबको एक आनी चाहिए अपनी ज़िंदगी के अंदर अगर हम कामयाब बनना चाहते हैं। इस स्किल को अंडरस्टैंड करने, स्किल को हासिल करने के लिए आप ये किताबें पढ़ सकते हैं, हाउ टू से नो और द पावर ऑफ पॉजिटिव नो। ठीक है, इन किताबों के अंदर आपको ये चीज़ सिखाई जाएगी कि आप गिल्टी फील किए बगैर किस तरह नो कह सकते हैं। जितने भी कामयाब लीडर्स होते हैं उनके अंदर ये स्किल मौजूद होती है। उसके बाद आप अपने टाइम को वैल्यू देना सीखें, किस मुकाम पे आपने क्या काम करना है, किन चीज़ों को प्रायोरिटाइज करना है। अगर आपको नो कहना आ गया है, लोगों को, दोस्तों को, फैमिली मेम्बर्स को प्रोडक्टिव काम के लिए नो कहना आ गया है, तो आप अपने टाइम को यूटिलाइज करेंगे, आप अपने टाइम को बेकार में, फजूल में ज़ाया नहीं कर सकते। ठीक है, उसके बाद अगर जो आपका सिंसियर रिलेशनशिप होगा, जो आपके साथ सिंसियर है, जो आपका फ़ायदा चाहता है, जो आपके साथ मुखलिस है, वो कभी भी आपके नो के ऊपर आपसे नाराज़ नहीं होता। अगर आपने किसी को नो कह दिया है अपने फ़ायदे, अपने ईजनेस के लिए, और वो नाराज़ हो गया है, तो इसका मतलब है कि वो आपके साथ कभी सिंसियर था ही नहीं। इस चीज़ का फिर आप रिग्रेट करना छोड़ दें कि मेरे नो की वजह से मेरा दोस्त, मेरा फलां रिश्तेदार नाराज़ हो चुका है। हमारा अगला जो रेजोल्यूशन साल की होनी चाहिए वो स्टॉप चेजिंग द रॉन्ग पीपल। गलत लोगों को चेज करना, गलत लोगों का पीछा करना आप छोड़ दें। लाइफ बिकम्स ईजियर व्हेन यू डिलीट द नेगेटिव पीपल फ्रॉम इट। जब आप अपनी ज़िंदगी से मनफी लोगों को, नेगेटिव थॉट्स रखने वालों को, मतलबी लोगों को निकाल देते हैं, तो आपकी ज़िंदगी आसान हो जाती है, आपकी ज़िंदगी का रास्ता आसान हो जाता है। रॉन्ग पर्सन के साथ अगर आप एसोसिएट होते हैं, अपनी फीलिंग्स को, अपने टाइम को गलत लोगों के साथ एसोसिएट करते हैं, तो उसका नतीजा क्या क्या निकल सकता है? डिल्यूशंस। ये बड़ी हमारी सोसाइटी के अंदर नॉर्मल चीज़ होती जा रही है कि रॉन्ग पर्सन विल कीप यू इन डिल्यूजन्स, कि आपको वो एक ख्यालाती दुनिया के अंदर कैद कर देगा और उस ख्यालाती दुनिया का हकीकी दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं होता। वो आपको सुनहरे ख्वाब दिखाता है और इस तरह वो आपको उस चीज़ से निकलने नहीं देता। जब भी आप निकलने की कोशिश करते हैं, वो आपको कोई ना कोई ख्वाब नया सुना देता है, कोई नई बात आपको सुना देता है। ठीक है, रॉन्ग जो पर्सन्स होते हैं, जो गलत लोग होते हैं, वो आपके टाइम को किल कर रहे होते हैं, वो आपके फीलिंग्स को, आपके जज्बात को इस्तेमाल कर रहे होते हैं अपने मकसद के लिए। इसके साथ आप अपने पैसा, अपनी फीलिंग्स को भी डिस्ट्रॉय करते हैं उन लोगों के साथ, हालांकि उन लोगों का मकसद सिर्फ आपको इस्तेमाल करना होता है। अगर ये चीज़ आप सीख गए हैं कि जो मतलबी शख्स है उससे दूर होना है हमने, तो आप अपना पैसा भी बचाएंगे, आप अपना टाइम भी बचाएंगे, आप एक ख्यालाती दुनिया से निकल के हकीकी जो रियलिस्टिक लाइफ होगी आप उसको जीना स्टार्ट करेंगे। उसके बाद वो आपको इस हद तक ख्वाब दिखा देते हैं कि आप ग्रीडी फील होते हैं या फियर आपके दिल में आने लग पड़ता है। ग्रीडी के आपको ताकत का या आपको रिश्तों की भूख सी एक महसूस होने लग पड़ती है कि यार इसके बगैर मैं अब नहीं रह सकता, इसके बगैर मैं अब ये काम नहीं कर सकता। तो उससे आपको खौफ भी पैदा होता है कि अच्छा अब ये मेरे से दूर चला गया तो मैं किस तरह सर्वाइव करूँगा। ठीक है, एक चीज़ कि जो शख्स आपके लिए है उसको आपको चेज करने की ज़रूरत ही नहीं होती। जहाँ पे आपको किसी शख्स को, किसी चीज़ को चेज करने की ज़रूरत पड़ी है, तो डेट वॉज नेवर मेंट फॉर यू। वो कभी चीज़ आपके लिए नहीं बनी, वो कभी शख्स आपके लिए नहीं बना। जो शख्स आपके लिए बना है उसको आपको चेज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद एक अगर इन चीज़ों को हम मज़ीद आगे चलते जाएं, आप उन डिल्यूशन से ना निकलें, अपने टाइम को किल करते रहें, उनकी खौफ के अंदर जीना स्टार्ट कर दें कि उस शख्स से मैं दूर नहीं जा सकता, तो एक मेंटल इलनेस, एक बीमारी होती है डेट इज़ कॉल्ड मेगालोमेनिया। तो आप उस बीमारी का शिकार हो जाते हैं। इस बीमारी के अंदर आप अल्टीमेट डिप्रेशन या उन नेगेटिव थॉट्स के अंदर घुसते चले जाते हैं कि आप एक स्ट्रेस, एक एंजाइटी और एक डिप्रेशन वाली ज़िंदगी गुजारने लग पड़ते हैं। उसके बाद हमारा अगला जो रेजोल्यूशन है डेट इज़ अबाउट स्टॉप रिग्रेटिंग द बैड थिंग्स।
کہ جو بھی زندگی میں چیزیں ہوتی ہیں اوبویسلی تقدیر کا حصہ لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور اس طرح اگر آپ ریگریٹ کرتے ہیں، آپ پچھتاتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ، تو وہ آپ اپنے جسم کو، آپ اپنے دماغ کو، آپ اپنی روح کو ایک زہر دے رہے ہوتے ہیں. ریگریٹ از اے پوائزن. ریگریٹ یا پچھتاوا لگاتار وہ ایک زہر کے طور پہ کام کرتا ہے. جیکی جوینر کہتے ہیں کہ اٹ از بیٹر ٹو لک اہیڈ اینڈ پریپیئر دین ٹو لک بیک اینڈ ریگریٹس. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو بھی سٹیپ بڑھاتے جا رہے ہیں اس کے بعد آپ نے اپنے آپ کو تیار کرتے جانا ہے ایک نئی منزل، ایک نئے امتحان کے لیے. ناکامیوں کا سامنا ہوگا مگر آپ نے ان کو برج بنا کے آگے چلتے جانا ہے، نہ کہ آپ اپنے پچھتاوے کو لے کے پیچھے اور ماضی کی چیزوں کو دیکھتے رہیں. اگر آپ ریگریٹس میں رہیں گے، اگر آپ ماضی کے اندر رہیں گے تو آپ کبھی بھی کامیابی کی جانب قدم کو نہیں بڑھا سکتے. پہلی چیز ریگریٹنگ کے لیے ہم کیا چیز کہہ سکتے ہیں کہ کیا کوئی چیز آپ کے کنٹرول میں ہے. بحیثیت مسلمان یا جو بھی آپ کا ریلیجن ہے، یہ چیز تمام مذاہب کے اندر ہے کہ گاڈ یا اللہ کے کنٹرول میں ہر چیز ہے، ہمارے کنٹرول میں کچھ نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ کیا آپ نے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے مکمل کوشش کی تھی. اگر آپ انجینئر بننا چاہتے ہیں، اگر آپ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں، اگر آپ آفیسر بننا چاہتے ہیں، تو کیا آپ نے وہ پوسٹ، وہ فیلڈ حاصل کرنے کے لیے اپنی بھرپور کوشش کی تھی، اپنا لگن، اپنا ٹائم وہاں پہ صرف کیا تھا؟ اگر اس کا جواب ہاں ہے تو آپ کو اپنے ایمان کے اوپر بھی ایک یقین ہونا چاہیے کہ یہ چیز آپ کی تقدیر کا حصہ نہیں ہے. آن دا اپوزٹ، اگر آپ یہ فیل کرتے ہیں کہ یار میں نے محنت نہیں کی تھی اتنی، تو وہ آپ کی مسٹیک ہے. ٹائم اگر گزر چکا ہے، اس کو کریکٹ نہیں کیا جا سکتا، تو آپ فیوچر کے اندر دیکھیں کہ ہاں جی میں کسی اور فیلڈ کے اندر، کسی اور مقام پہ کس طرح بہتر اس چیز کو یوٹیلائز کر سکوں کہ وہ جو ڈاکٹر بننے کا خواب تھا، جو آفیسر بننے کا خواب تھا، اس پہ زیادہ ریگریٹ فل زندگی نہ گزارنی پڑے. اس کے علاوہ ریگریشن اگر آپ کی زندگی میں لگاتار رہے، آپ ریگریٹ سے نہ نکلے، پچھتاوے سے نہ نکلے، ٹھیک ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جاب انٹرویو ہے، وہاں سے ناٹ ریکمینڈ ہوتے ہیں، وہاں انٹرویو پاس نہیں کرتے. اگر ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں، ای کیٹ، ایم ڈی کیٹ میں پاس نہیں ہوتے، تو ود ٹائم وہ ڈپریشن کا شکار ہونے لگ پڑتے ہیں. ایون کافی سال تک وہ ڈپریشن ان کے ساتھ رہتا ہے. اور یہ ڈپریشن ایک خالی پریشانی کی فارم میں نہیں ہوتا، ڈپریشن کی کافی زیادہ فارمز ہوتی ہیں. وہ ہر شخص میں مختلف فارمز کے اندر ڈپریشن اور سٹریس ہو سکتی ہے. اس کا حل کیا ہے؟ اگر ڈپریشن کا شکار ہو جاتے تو اس کا صرف اور صرف ایک سولوشن ہوتا ہے کہ آپ اپنے اللہ، اپنے خالق، اپنے پیدا کرنے والے کے ساتھ جڑ جائیں. جو ان کی تعلیمات ہیں اللہ کی، اس کے ساتھ آپ جڑ جائیں. تو سٹیپ بائی سٹیپ آپ اپنے ڈپریشن کو، اپنی پریشانیوں کو، اپنے پچھتاوے کو کم کرنا سٹارٹ کر دیں گے. سال 2021 کا آخری ریزولوشن ہونی چاہیے کہ بی آپٹیمسٹ. مطلب آپ نے اپنے آپ کو پازیٹیو بنا لینا ہے، اپنے اندر سے نیگیٹو تھاٹس کو، نیگیٹو خیالات کو نکال دینا ہے. ڈیرن ڈانیلی کہتے ہیں کہ the people who succeed are not the ones who avoid failure. کامیاب شخص وہ نہیں ہوتا جو ناکامیوں سے بچ کے چلتا ہے. They are the ones who learn how to respond to failure with optimism. کامیاب شخص وہ ہوتا ہے جو ناکامی کو ہینڈل کرنا جانتا ہے پازیٹیو وے کے اندر، مثبت انداز کے اندر. یہ بات ہے بڑی گہری. اگر یہ آپ سمجھ لیں کہ ناکامی کے اوپر آپ نے نیگیٹو تھاٹس کا شکار نہیں ہو جانا، آپ نے وہاں سے سیکھنا ہے کہ اچھا یہ نیگیٹیوٹی، یہ میری ناکامی کس سبب کے باعث ہوئی ہے. آپ نے اس سبب کو، اس وجہ کو ختم کرنا ہے اور دوبارہ سے اس چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے. ایک اور چیز کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جیسا گمان رکھو گے ویسا تمہیں عطا کیا جائے گا. تو اس طرح نیگیٹو تھاٹس برنگ بیڈ انسیڈنٹس. اگر آپ اچھا سوچیں گے تو آپ کی زندگی میں اچھی چیزیں اللہ آپ کو عطا کرے گا. اگر آپ برا سوچیں گے تو اللہ آپ کو obviously برا عطا کرے گا. جیسی سوچ ہوگی ویسے ہی عطا کیا جاتا ہے. اس میں آپ نے اپنے بارے میں یہ چیز خالی نہیں رکھنی کہ میں نے اپنے بارے میں اچھا سوچنا ہے، دوسروں کے بارے میں برا سوچنا ہے. دوسروں کے بارے میں برا سوچنے سے برا اس کا ہو نہیں جاتا مگر آپ کا نقصان ہوتا ہے. مگر اس کے اپوزٹ، اگر آپ کسی کے بارے میں اچھا سوچتے ہیں تو اللہ اس چیز کا اجر آپ کو عطا کر دیتا ہے.
اس کے بعد ہم اپنے خیالات کی مدد سے ہی اپنی ورث، اپنی قیمت کو بیان کرتے ہیں۔ دنیا کے اندر کوئی طاقت نہیں ہے جو آپ کو ہرا سکے، دنیا کے اندر کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو آپ کو ناکام کر سکے، دنیا کے اندر کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو آپ کو آپ کے خواب حاصل کرنے کے درمیان رکاوٹ ہو۔ وہ صرف اور صرف ایک چیز، آپ کا خیال رکاوٹ ہوتی ہے۔ آپ اپنے خیال سے بادشاہ بھی بن سکتے ہیں، آپ اپنے خیال سے زیرو کے اوپر بھی آ سکتے ہیں۔ یہ خیال حقیقی ہونا چاہیے، خیالاتی خیال نہیں ہونا چاہیے جو ریئل لائف کا جس کا ریئل لائف کے ساتھ کوئی تعلق نہ ہو۔ ایسے خیالات ہونے چاہیے جو پازیٹیو ہوں، جو ریئل لائف سے ریلیٹڈ ہوں۔ اس کے بعد اب آپ کا یہ ایک ٹیلنٹ ہونا چاہیے، یہ اسکل سیکھیں کہ آپ نے اپنی فیلیئرس کو لیسنس کے اندر کنورٹ کرنا ہے، اور ان لیسنس سے سیکھ کے دوبارہ آپ نے ٹرائی کرنا ہے۔ اب وہ شخص کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا جو پہلی والی فیلیئرس کے ساتھ، ناکامیوں کے ساتھ دوبارہ کوشش کرتا ہے، وہ دوبارہ کوشش کرتا ہے۔ کامیاب صرف وہ ہوتا ہے جو پہلی ناکامیوں سے سبق حاصل کرتا ہے، اس سبق سے پھر آگے دیکھتا ہے کہ ہاں جی میں نے اب کیا کیا چیزیں اوائڈ کر کے آگے ایک نئی منزل کے اوپر میں نے پہنچنا ہے۔ اس کے بعد آپ کا ایٹیٹیوڈ، آپ کا رویہ، وہ آپ کسی فیلڈ کے اندر ہو، آپ ٹین ایج میں ہیں، آپ ایڈلٹ ہوڈ میں ہیں، ایڈلٹ ہوڈ سے آگے آپ ایج میں ہیں، تو آپ کو صرف ایٹیٹیوڈ اپنا پازیٹیو رکھنا ہے۔ نیگیٹیوٹی، نیگیٹو تھاٹس، اخلاق برا جو ہوگا اس کو آپ اپنے اندر سے ختم کر دیں، اور یہ تمام 5 ریزولوشنز آپ نے اپنی زندگی کا کوشش کرنی ہے کہ حصہ بنا لیں۔ اگر ان ریزولوشنز کے علاوہ بھی اگر آپ کی کوئی ریزولوشنز ہیں تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن کے اندر لازمی ان ریزولوشنز کو ڈسکس کریں، تاکہ کوئی اور شخص ان ریزولوشن سے اگر کچھ ایڈاپٹ کر کے سیکھنا چاہے تو وہ سیکھ لے۔ ہماری ٹیم کی طرف سے آپ کو ہیپی نیو ایئر ان ایڈوانس۔